अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं आरज़ू अंसारी आज की इस नए वीडियो में आप लोगों को फजर की 2 रकात फर्ज नमाज पढ़ने का तरीका बताऊंगी, किस तरीके से अदा करना है, स्टेप बाय स्टेप सारी चीजें आज के इस नए वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ। वीडियो स्किप मत करेगा वरना आप लोग नहीं समझ पाएंगे कि कैसे फजर की 2 रकात फर्ज नमाज अदा करना है। तो वीडियो को और लोग पास भी शेयर करिएगा। पिछला जो मेरा वीडियो था वो था फजर की 2 रकात सुन्नत नमाज किस तरीके से अदा करें। तो आज मैं आप लोग बताऊंगी फजर की 2 रकात फर्ज नमाज किस तरीके से अदा करें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले नियत करना है। नियत दिल के पुख्ते इरादे को कहते हैं। अगर आप जुबान से बोल लें तो बेहतर है वरना कोई बात नहीं। तो सबसे पहले नियत करना है। मैं नियत करके बता देती हूँ किस तरीके से नियत करना है। नियत इस तरीके से करें। नियत करती हूँ मैं 2 रकात नमाज फर्ज वक्त फजर वास्ते अल्लाह ताला के, रुख मेरा काबा शरीफ की तरफ, अल्लाह अकबर कहते हुए तकबीर तहरीमा करना है। अब औरतों का तकबीर तहरीमा करने का तरीका भी बता देती हूँ क्योंकि बहुत सारे लोग कमेंट भी करते हैं। तो इस तरीके से अल्लाह अकबर कहते हुए इस तरीके से हाथ उठाना है। ये आपका जो हथेली है वो किबला रुख होना चाहिए और हथेली और कंधे के दरमियान फासला होना चाहिए, मतलब टच नहीं होना चाहिए, इस तरीके से गैप होना चाहिए। और तकबीर तहरीमा करेंगे तो हाथ आपके हिजाब या दुपट्टा जो भी आप बांधे हैं उसके अंदर होना चाहिए। तो इस तरीके से तकबीर तहरीमा कर लीजिए और अब सीने पर हाथ बांध लीजिए। औरतों को सीने पर हाथ बांधना है। हाथ किस तरीके से बांधना है, जो आपका लेफ्ट हैंड है यानी कि जो बायां हाथ है वो नीचे और दायां हाथ उसके ऊपर, इस तरीके से करना है। और इसको भी हिजाब या दुपट्टे के अंदर कर लें। उसके बाद अब सबसे पहले आप लोगों को सना पढ़ना है। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। अब ताउज़ु तस्मिया पढ़िए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अब मुकम्मल सूरह फातिहा पढ़िए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दॉल्लीन। आमीन। अब जो भी सूरह याद हो उसको पढ़ लीजिए। मैं एक सूरह आप लोगों को पढ़ के बता देती हूँ। कुल या अय्युहल काफिरून ला अअबुदु मा तअबुदून वला आना आबिदुम मा अबदतुम वला अंतुम आबिदून मा अबुद लकुम दीनुकुम वलिय दीन। अब आप लोगों को अल्लाह अकबर कहते हुए रुकू में जाना है। जब औरतें रुकू में जाएंगी तो उनको सिर्फ इतना झुकना है, ये जो आपका हथेली है वो आपके घुटने से टच हो जाए, बस इतना झुकना है, ज्यादा नहीं झुकना है। अब आप लोगों को रुकू में कम से कम 3 बार सुबहान रब्बियल अजीम पढ़िए, फिर समी अल्लाहु लिमन हमिदा रब्बना लकल हम्द कहते हुए रुकू से उठ जाइए और अल्लाह अकबर कहते हुए सीधे सजदे में चले जाइए। अब सजदे में 3 बार सुबहान रब्बियल आला पढ़ें, अल्लाह अकबर कहते हुए सजदे से उठें और फौरन अल्लाह अकबर कहते हुए दूसरा सजदा करें। दूसरे सजदे में भी 3 बार सुबहान रब्बियल आला पढ़िए और अब अल्लाह अकबर कहते हुए सीधे खड़े हो जाइए। अब सना नहीं पढ़ना है। एक बारी मुकम्मल सूरह फातिहा पढ़ लीजिए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दॉल्लीन। आमीन। अब जो भी सूरह याद हो उसको पढ़ लीजिए। मैं एक सूरह आप लोगों को पढ़ के बता देती हूँ। कुल हु अल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद। अब आप लोगों को रुकू में जाना है अल्लाह अकबर कहते हुए। रुकू में कम से कम 3 बार सुबहान रब्बियल अजीम पढ़िए, समी अल्लाहु लिमन हमिदा रब्बना लकल हम्द कहते हुए रुकू से उठिए और फौरन अल्लाह अकबर कहते हुए सजदे में चले जाइए। सजदे में कम से कम 3 बार सुबहान रब्बियल आला पढ़िए, अल्लाह अकबर कहते हुए सजदे से उठे और फौरन अल्लाह अकबर कहते हुए दूसरा सजदा करें। दूसरे सजदे में भी 3 बार सुबहान रब्बियल आला कहिए और अल्लाह अकबर कहते हुए
اب بیٹھ جائیے. اب آپ لوگوں کو تشہد میں بیٹھنا ہے اور سب سے پہلے التحیات پڑھنا ہے. التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. جب اشہد پہنچیں گے تو اپنے سیدھے ہاتھ کی شہادت والی انگلی کو اٹھانا ہے اور اللہ پہ گرا دینا ہے. اب ایک مرتبہ درود ابراہیم پڑھ لیجئے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اب ایک مرتبہ دعائے معصورہ پڑھ لیجئے. اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرۃ من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم. اب سلام پھیرنا ہے، پہلے دائیں اور اس کے بعد بائیں اور جب سلام پھیریں گے تو نگاہ کندھے پر ہونی چاہیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. تو یہ ہے سلام پھیرنے کا طریقہ. اب میں آپ لوگوں کو دعا مانگنے کا طریقہ بھی بتا دیتی ہوں، آپ کس طریقے سے دعا مانگ سکتے ہیں. سب سے پہلے تو 3 مرتبہ درود ابراہیم پڑھ لیجئے اور ایک مرتبہ دعائے معصورہ پڑھ لیجئے. پھر اس طریقے سے آپ لوگوں کو دعا مانگنا ہے. اس طریقے سے ہاتھ رکھیں اور جب دعا مانگیں گے تو آپ کی نگاہ آپ کے ہتھیلی پر رہنی چاہیے. بہت سے لوگ دعا مانگتے ہیں تو ادھر ادھر ان کی نگاہ ہوتی ہے، ادھر ادھر دیکھتے ہیں، بلکہ جب دعا مانگیں گے تو آپ کی نگاہ آپ کی ہتھیلی پر ہونی چاہیے. تو دعا اس طریقے سے آپ مانگ سکتے ہیں. اے اللہ اپنے رحمت ہمارے اوپر نازل فرما اور اپنے قہر اور عذاب سے بچا. اے اللہ جھوٹ، غیبت، بغض، کینہ، تکبر، برائی اور جھگڑے سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ ہمارے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ تنگ دستی، خوف، گھبراہٹ اور قرض کے بوجھ کو دور فرما. اے اللہ حشر کی رسوائی سے بچا، ہمارے والدین اور پوری امت کی حفاظت فرما. اے اللہ پل صراط سے بجلی کی طرح گزرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ بنا حساب و کتاب کے جنت الفردوس میں ہمیں جگہ عطا فرما اور اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما. اے اللہ ہمیں پورے رمضان کی رحمتیں اور برکتیں عطا فرما. اے اللہ ہمارے نامہ اعمال ہمارے داہنے ہاتھ میں نصیب فرما. اے اللہ اپنے عرش کے سائے میں جگہ نصیب فرما. اے اللہ حج بیت اللہ مقبول و مبرور نصیب فرما. اے اللہ حلال روزی عطا فرما. اے اللہ قبر کے سوالات ہم پر آسان فرما. اے اللہ قیامت کے دن اپنا دیدار نصیب فرما. اے اللہ اپنا محتاج بنا، کسی غیر کا محتاج کبھی نہ بنانا. اے اللہ چھوٹی بڑی بیماری سے ہمیں اور تمام مومن اور مومنات کی حفاظت فرما. اے اللہ تقوی اور پرہیزگاری نصیب فرما. اے اللہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے پیارے طریقے ہمیں سکھا دے. اے اللہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر چلنے والا ہمیں بنا دے. اے اللہ قیامت کے دن حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی شفاء عطا فرما. اے اللہ قیامت کے دن حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے مبارک ہاتھوں سے جامع کوثر پینا نصیب فرما. اے اللہ ہمارے دلوں میں اپنے اور اپنے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی محبت نصیب فرما. اے اللہ ہمیں سچی اور پکی توبہ کرنے کی توفیق دے. اے اللہ ہمیں گناہوں سے نفرت دے. اے اللہ جانے انجانے میں ہم سے جو بھی غلطیاں ہوئی ہیں انہیں معاف عطا فرما. اے اللہ ہم جو غلطیاں کیے ہیں اور اگر ہم توبہ کرنا بھول گئے ہیں تو ان غلطیوں کو بھی معاف عطا فرما. اے اللہ تمام مرحوموں کو جنت الفردوس عطا فرما اور دوزخ کے عذاب سے بچا. اے اللہ مجھے اور تمام مومن اور مومنات کو نیک بنا. اے اللہ امت مسلمہ کی جائز دعا کو قبول فرما. اے اللہ ہماری دعاؤں کو اپنے فضل سے قبول فرما. اے اللہ مجھ پر اور تمام مسلمان پر رحم فرما. اے اللہ اپنے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو جو باتیں ناپسند ہیں ہمیں ان کاموں سے بچا. اے اللہ تمام امت کے حق میں اس دعا کو قبول فرما. اے اللہ ساری امت کی پریشانیوں کو دور فرما. اے اللہ تمام مرحوموں کو دوزخ کے عذاب سے بچا. اب لاسٹ
में भी 1 मरतबा दुआ मासूरा पढ़ लीजिए और 3 मरतबा दुरूद इब्राहिम पढ़ लीजिए बिहक़ ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। तो इस तरीके से आप लोग दुआ मांग सकते हैं। मैं आप लोगों को बहुत ही अच्छे से समझाई हूँ। अगर आप लोगों को कुछ भी समझ में नहीं आया होगा, थोड़ा सा भी डाउट होगा या कुछ भी क्वेश्चन होगा, तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं इंशाअल्लाह आपके कमेंट का जरूर रिप्लाई करूंगी। तो वीडियो को और लोग के पास भी शेयर करें ताकि बाकी लोग भी जान जाए कि किस तरीके से हमें नमाज अदा करना है। तो आप लोग इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आप लोगों को इसी तरीके की वीडियो बताऊंगी कि कैसे कैसे नमाज पढ़ते हैं। बहुत सारे मसले मसाइल इस चैनल पर मैं आप लोगों को बताऊंगी, तो इसलिए इसको जरूर सब्सक्राइब करिएगा। मिलती हूँ अगली वीडियो में। अस्सलामु अलैकुम।